बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। धोबी के बेटे ने यूनिवर्सिटी में पहली पोजीशन हासिल की और गोल्ड मेडल हासिल किया। डिग्री मुकम्मल होने के बाद इसने एक मशहूर कंपनी में अप्लाई किया। इसको इंटरव्यू के लिए बुलाया गया। कंपनी के मैनेजर ने धोबी के बेटे से पूछा कि आपके वालिदैन क्या करते हैं, तो इसने बताया कि मेरी माँ चूड़ियाँ फ़रोख्त करती हैं जबकि बाप धोबी है। मैनेजर ने कहा कि तुम्हारी क्वालिफ़िकेशन में कोई कमी नहीं, लेकिन तुझे नौकरी सिर्फ इस सूरत में मिल सकती है जब पूरे एक दिन माँ की जगह चूड़ियाँ फ़रोख्त करोगे और दूसरे दिन अपने बाप की जगह धोबी घाट पर कपड़े धोगे। तुम्हारी जॉब के लिए हमें ये 2 दिन दरकार हैं। धोबी का बेटा फ़ौरन इस बात के लिए रजामंद हो गया। पहले दिन इसने माँ से कहा कि आज आप घर पर आराम करें। इसने चूड़ियों का टोकरा सर पर उठाया और घर घर आवाज़ देने लगा, चूड़ियाँ ले लो, रंग बिरंगी चूड़ियाँ ले लो। दूसरे दिन इसने अपने बाप से मैले कपड़ों की गठड़ी ली और इससे भी यही कहा कि आज आप आराम फरमाएं। फिर इसके बाद गठड़ी लेकर वो धोबी घाट रवाना हुआ और जैसे ही इसने कपड़ों की गठड़ी खोली तो वो हैरान हुआ, क्योंकि एक औरत की कमीज़ के अंदर शेखोपुरा से ताल्लुक़ रखने वाला समर अपने इलाके के लिए फ़ख्र का बाइस बना और नौजवानों के लिए एक उम्मीद। एक ऐसा इलाका है जहां तालीम हासिल करने का इतना रिवाज नहीं था। वहां पर समर ने कराची की एक मशहूर यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप हासिल किया। फिर इसके बाद इसी यूनिवर्सिटी में टॉप किया और गोल्ड मेडल हासिल किया। कामयाब डिग्री मुकम्मल होने के बाद इसने मुख्तलिफ़ कंपनीज़ में अप्लाई किया, जिसमें से एक मशहूर कंपनी की तरफ से इसे कॉल मौसूल हुई। समर इंटरव्यू देने के लिए IT कंपनी के हेडक्वार्टर में दाखिल हुआ। कंपनी के मैनेजर ने समर को सर से लेकर पाँव तक बड़े गौर से देखा। एक सांवली रंगत का नौजवान। इसको देखकर ऐसा लगता नहीं था कि यह लड़का यूनिवर्सिटी में टॉप कर सकता है और फिर ऐसे इलाके से ताल्लुक़ रखता है जिसमें तालीम हासिल करने का इतना रिवाज नहीं पाया जाता। तकरीबन 1 घंटे का इंटरव्यू था जो समर से लिया गया। इसके बाद मैनेजर साहब ने समर से पूछा कि आपके वालिदैन क्या करते हैं। समर ने इन्हें बताया कि मेरी माँ चूड़ियाँ फ़रोख्त करती हैं जबकि मेरा बाप एक धोबी है। मैनेजर ने कहा कि आपकी क्वालिफ़िकेशन ज़बरदस्त है, लेकिन नौकरी हासिल करने के लिए आपको अमली तौर पर काम करना पड़ेगा। समर के पूछने पर इन्होंने बताया कि आपको मुकम्मल एक दिन अपनी माँ की जगह चूड़ियाँ फ़रोख्त करना पड़ेंगी, जबकि दूसरे दिन अपने बाप की जगह धोबी घाट में जाकर कपड़े धोने पड़ेंगे। जॉब हासिल करने के लिए आपके ये 48 घंटे हमें दरकार हैं। समर बाखुशी इस बात के लिए रजामंद हो गया। वो अपने आबाई गांव में आया और अपने माँ बाप से मिलकर बहुत खुश हुआ। गांव में जाते ही इसने अपनी माँ से कहा कि माँ, आज के दिन आपने काम नहीं करना, आपने आराम करना है। आपकी जगह मैं चूड़ियाँ फ़रोख्त करूँगा। इसकी बात सुनकर इसकी माँ हैरान हुई और कहने लगी, बेटा ये कैसी बातें कर रहे हो? तुम कल ही इधर आए हो, 6 माह बाद हमारे पास आए हो और आते ही ऐसी बात कर रहे हो। तो इसने अपनी माँ से कहा, माँ मेरी ख्वाहिश है, क्या आप अपने बेटे की ये ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकती? ना चाहते हुए माँ ने चूड़ियों का वो टोकरा समर के हवाले किया। समर ने चूड़ियों का टोकरा सर पर उठाया और घर घर जाकर आवाज़ें देने लगा कि चूड़ियाँ ले लो, रंग बिरंगी चूड़ियाँ हाजिर हैं। औरतें ये मर्दाना आवाज़ सुनकर हैरान हुईं। इससे पहले तो इनके इलाके में किसी मर्द ने चूड़ियाँ नहीं फ़रोख्त की थी। जब दीवारों से झांक कर देखा तो औरतें हैरान हुईं कि कराची का एक पढ़ा लिखा नौजवान सर पर टोकरा उठाए फिर रहा है। इन्हें इस बात की बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी कि ये अपनी माँ की जगह चूड़ियाँ क्यों फ़रोख्त कर रहा है। खैर, सुबह से लेकर शाम तक समर ने वह चूड़ियाँ फ़रोख्त की और जब तक वो टोकरा खाली ना हो गया वो घर वापस ना लौटा। दूसरे दिन इसने बाप से मैले कपड़ों की गठड़ी ली और धोबी घाट रवाना हुआ। इसका बाप भी अपने बेटे के इस रवैये पर हैरान हुआ, मगर ज़ुबान से कुछ ना बोला। समर ने वो मैले कपड़ों की गठड़ी बाप से हासिल की और इसके बाद सर पर रख कर धोबी घाट रवाना हुआ। धोबी घाट पहुंचकर इसने जैसे ही कपड़ों की वो गठड़ी खोली तो हैरान हुआ, क्योंकि एक औरत की कमीज़ के अंदर सोने की बालियां मौजूद थीं। वो बालियां देखकर हैरान हुआ, क्योंकि ये बहुत कीमती बालियां थीं। इसने दिल में सोचा, शायद कमीज़ उतारते वक्त ये बालियां कानों से निकल गईं। वो कमीज़ लेकर अपने बाप के पास आया और पूछा कि ये किस औरत के कपड़े हैं। बाप इन कपड़ों को पहचानता था। इसने समर को बताया कि ये हमारे इलाके के रईस साईं अजमत अली की बेटी के कपड़े हैं। समर ने वो झुमके और कपड़े लेकर हवेली के बाहर आया।
रईस की बेटी का नाम कंदील था। इसने रईस के मुलाजिम से कहा, बीबी जी के कपड़ों में से ये बालियां बरामद हुई हैं। मुलाजिम ने वो बालियां कंदील को दे दी। ये पहली बार था जब कंदील ने अपनी हवेली की छत से समर को देखा था। इसे पहली नज़र में ही समर पसंद आ चुका था, जबकि कंदील के बारे में भी समर जानता था कि कंदील हैदराबाद में तालीम हासिल कर रही है। किसी तरह इन दोनों में राब्ता हुआ। चूँकि दोनों पढ़े लिखे और हम ख्याल थे, लिहाजा एक दूसरे को पसंद किया। समर ने जब अपने बाप को बताया कि वो रईस की बेटी को पसंद करता है और आप दोनों मेरे रिश्ते के बारे में इनके घर जाएं, तो धोबी परेशान हो गया। इसने कहा, बेटा ऐसा कैसे मुमकिन है? हमारे रुतबे में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। अगर हम दोनों गए तो रईस को इस बात पर गुस्सा आ सकता है। समर ने वालिद से कहा कि कंदील मुझे पसंद करती है और मुझे उम्मीद है कि रईस अपनी बेटी की पसंद के खिलाफ हरगिज़ नहीं जाएगा। अपने बेटे की ज़िद पर समर के वालिदैन रईस के घर गए। रईस ने जैसे ही धोबी और इसकी बीवी को देखा तो कहा, क्या बात है, कोई पैसों की ज़रूरत है क्या? धोबी ने कहा, साईं हमें पैसों की ज़रूरत नहीं है। दरअसल हम अपने बेटे के लिए आपकी बेटी कंदील का रिश्ता लेने आए हैं। बस ये बात सुनते ही रईस को इन दोनों पर गुस्सा आया। इसने अपने मुलाजमों से कहा कि धक्के देकर इनको घर से निकालो। धोबी और इसकी बीवी को धक्के देकर घर से निकाला गया। घर आकर धोबी ने अपने बेटे से कहा, बेटा मैं तुम्हें कहता था कि रईस अच्छा इंसान नहीं है। वही हुआ जिसका मुझे खौफ था। इसने हमें बेइज्जत करके घर से निकाल दिया है। इसके बाद समर ने कंदील से राब्ता किया और कहा, तुम्हारे वालिद ने हमारे साथ अच्छा नहीं किया। कंदील ने समर से मुआफ़ी मांगी और कहा कि हैदराबाद जैसे ही वो इदारे में जाएगी, वहाँ से दोनों कराची के लिए रवाना हो जाएंगे और कोर्ट मैरिज कर लेंगे। मैं तुम्हारे बगैर किसी से शादी के मुतालिक सोच भी नहीं सकती। कंदील जैसे ही हैदराबाद रवाना हुई तो एक हफ्ते बाद समर ने इसे यूनिवर्सिटी के हॉस्टल से पिक किया और दोनों कराची रवाना हुए। समर की अच्छी कंपनी में जॉब हो चुकी थी। दोनों ने कराची में जाकर निकाह कर लिया और किराए के मकान में रहने लगे। शुरू में सब ठीक था। समर को अल्लाह ने एक बेटा और एक बेटी अता की। रईस ने अपनी बेटी को जायदाद से आक कर दिया था, मगर वो अपने शौहर के साथ बहुत खुश थी। इनकी ज़िंदगी बहुत खुशगवार थी, लेकिन कुछ नामालूम वजूहात की बिना पर समर को कंपनी ने फारग कर दिया। ये मौका समर के लिए बहुत परेशान कुन था, क्योंकि ये अच्छी कंपनी थी और सैलरी भी बहुत अच्छी थी, मगर अब इसे दोबारा से जॉब की तलाश करना थी। मुख्तलिफ कंपनीज़ में अप्लाई किया, लेकिन कोई भी कंपनी इसे इंटरव्यू के लिए नहीं बुला रही थी। परेशानी की वजह से इसका रवैया कंदील और बच्चों के साथ अजीब हो चुका था और इसको कंदील ने खुद महसूस किया था। कई बार इसने समर से कहा भी था कि आप काफ़ी बदल चुके हैं, बच्चों की तालीम में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं लेते। तो समर यही जवाब देता कि मेरे साथ ज़्यादा बहस मत करो, मैं वैसे भी अपनी जॉब को लेकर काफ़ी परेशान हूँ। 6 माह से दफ्तरों के धक्के खा रहा हूँ, लेकिन कहीं भी मेरा काम नहीं बन रहा। मेरे लिए अगर दुआ नहीं कर सकती तो कम अज़ कम बकवास मत किया करो। घर का निज़ाम तो चलाना था, लिहाजा समर ने एक शॉपिंग मॉल में सेल्समैनी की जॉब कर ली। आज भी जैसे ही वो घर लौटा तो इसकी बीवी सोई हुई थी, तो इसे डांटने लगा कि सारा दिन काम करके वापस आता हूँ तो तुम नींद की हालत में होती हो, अभी तक खाना नहीं पकाया। इसी तरह के ताने वो रोज़ कंदील को देता था, मगर आज तो कंदील को सख्त बुखार था। वो बिस्तर पर पड़ी सर्दी से कांप रही थी, जबकि समर ने इस बात पर गौर ही नहीं किया कि वो बीमार है। कंदील ज़ुबान से कुछ कहना चाहती थी, लेकिन तेज़ बुखार की वजह से ज़ुबान इसका साथ नहीं दे रही थी। आज शॉपिंग मॉल के मालिक ने समर को खूब जलील किया था किसी गलती की वजह से। इसी वजह से आज वो सख्त गुस्से में था। जेब में रिक्शे का किराया नहीं था, लिहाजा वो पैदल चलकर गर्मी में घर आया था, तो इसका दिमाग भी ख़राब हो चुका था। कूलर के करीब आया और पानी का गिलास पीने लगा तो कूलर खाली था। दिल में सोचने लगा कि कितनी मनहूस औरत है कि अभी तक कूलर में पानी नहीं भरा। इसके बाद खुद जाकर नलके में से पानी का गिलास पहले अपने सर पर डाला और फिर पानी पीकर इसने गिलास नीचे फर्श पर फेंक कर कहा कि 2 मिनट के अंदर अंदर अगर तुमने खाना तैयार ना किया तो मैं तुम्हारा वो असर करूँगा कि तुम सोच भी नहीं सकती। बच्चे बाप की वहशत देखकर माँ के साथ लिपटे हुए थे और वो बेहोशी की हालत में बिस्तर पर पड़ी सब बातें सुन रही थी। समर की बड़ी बेटी ने जब बाप के मुंह से ये अल्फाज सुने तो सहम कर कहा कि अब्बा, अम्मा को बुखार है, आप माँ को क्यों गालियाँ दे रहे हैं? समर कहने लगा, ऐसे ही ड्रामेबाजी कर रही है, कुछ नहीं है इसे। कंदील बिस्तर पर लेटी यही सोच रही थी कि इसने घर से भागकर कितनी बड़ी गलती की। अक्सर औरतें जो घर से भागकर शादी करती हैं
اور والدین کی رضامندی کے بغیر ہی نکاح کر لیتی ہیں تو ان کا یہی انجام ہوتا ہے، اور وہ اپنے اس انجام پر کافی پچھتا رہی تھی۔ اپنے گھر میں تو وہ شہزادیوں کی طرح زندگی گزار رہی تھی اور اسے کسی چیز کی کمی بالکل نہیں تھی۔ اس کا باپ اس سے بہت پیار کرتا تھا اور کوئی بھی خواہش زبان پر آنے سے پہلے اس کی پوری کی جاتی تھی۔ خیر، اب وہ اپنے اس ماضی کو یاد نہیں کرنا چاہتی تھی کیونکہ اسے آگے کی فکر تھی، اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر تھی، کیونکہ اس کا باپ جاب نہ ملنے کی وجہ سے ذہنی توازن کھوتا جا رہا تھا۔ دن بدن اس کے غصے میں تیزی آ رہی تھی اور بچوں کے ساتھ بھی اس کا رویہ بدلتا جا رہا تھا۔ بیٹی نے باپ کے غصے کو دیکھتے ہوئے کہا کہ ابا آپ بیٹھیں، میں آپ کے لیے روٹی بناتی ہوں، ماں کو بخار ہے۔ سمر یہ دیکھ کر حیران ہوا کہ چھوٹی سی بچی میرے لیے کیا روٹی بنائے گی۔ اس کی بیٹی عالیہ کچن میں داخل ہوئی تو دیکھا کہ آٹا صرف 2 روٹیوں کا ہی بچا ہے۔ اس سے پہلے اس نے کبھی روٹی نہیں بنائی تھی، لیکن باپ کی وجہ سے آج روٹی بنانا ضروری تھا۔ بیٹی نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے چھوٹے چھوٹے پیڑے بنائے، مگر اچانک اسے یاد آیا کہ ابھی تک تو آگ میں نے جلائی ہی نہیں۔ ابھی آگ جلانے ہی لگی تھی کہ ایک گرجدار آواز آئی کہ جلدی کرو، اپنی ماں کی طرح تم بھی بہت نکمی ہو، ابھی تک تجھ سے ایک روٹی نہ بنائی گئی۔ میں ادھر بھوک سے تڑپ رہا ہوں، سارا دن تم لوگوں کے لیے خوار ہوتا ہوں اور تم ہو کہ وقت پر مجھے کھانا بھی نہیں دے سکتے۔ بچی آگ جلانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن آگ نہیں جل رہی تھی، کچن میں دھواں دھواں تھا۔ وہ آگے آیا اور دیکھا کہ پیڑے ابھی تک ویسے کے ویسے ہی پڑے ہیں۔ اس نے اپنی بیٹی کو زور سے دھکا دیا اور کہا کہ دور ہو جاؤ میری نظروں سے، میں خود ہی اپنے لیے روٹی پکاتا ہوں۔ سوریا روتی ہوئی اپنی ماں کے پاس چلی گئی، جبکہ اس کے بازو پر چوٹ بھی لگی تھی۔ وہ خود کچن کے اندر روٹیاں پکانے لگا، جبکہ سوریا ماں کے ساتھ لپٹ کر رونے لگی اور اسے بتانے لگی کہ آپ کی بیماری کو دیکھتے ہوئے میں نے ابا کے لیے روٹیاں پکانے کی کوشش کی، مگر ابا نے پھر بھی مجھے مارا۔ قندیل نے جب یہ سنا تو حیران ہوئی اور اپنی جگہ سے اٹھ کر تھوڑا سا پانی پیا تو اس کے ہوش بحال ہوئے۔ اس کے بعد اپنے سر پر دوپٹے سے پٹی باندھی کیونکہ سر درد کی وجہ سے پھٹا جا رہا تھا۔ اپنے شوہر سے مخاطب ہو کر کہا کہ مجھے تو جتنا مارتے ہو میں تو یہ برداشت کر لیتی ہوں، لیکن میری بیٹیوں پر تو ظلم مت کیا کرو، یہ تمہارا بھی خون ہے۔ مگر اس نے اپنی بیوی کی کسی بات کا کوئی جواب نہ دیا اور مزے سے روٹی کھانے میں مصروف رہا، اور پھر روٹی کھا کر وہ گھر سے روانہ ہوا۔ ماں نے اپنی معصوم بچی کے بازو پر پٹی باندھی اور اسے تسلی دی۔ شام کو جب سمر واپس آیا تو اب بھی قندیل بستر پر دراز تھی۔ غور کیا تو قندیل کافی کمزور ہو چکی تھی، ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکی تھی۔ اس کے دل میں تھوڑا سا رحم آیا اور پھر کہنے لگا کہ تجھے آخر مسئلہ کیا ہے؟ قندیل نے کمزور سی آواز میں کہا کہ تم مجھے ڈاکٹر کے پاس کیوں نہیں لے کر جاتے؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں ڈرامہ کر رہی ہوں؟ میں ٹھیک ہوں گی تب ہی تمہارے لیے روٹی وقت پر تیار کر سکوں گی نا، اور گھر کے باقی بھی کام کروں گی۔ میری معصوم بچی نے تمہارے لیے روٹی پکانے کی کوشش کی تو تم نے اسے بھی مارا۔ یہ سن کر سمر کہنے لگا اچھا زیادہ مجھ سے بحث مت کرو، میں آج تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں گا تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ یہ کیسا بخار ہے جو تمہاری جان نہیں چھوڑ رہا، یا پھر تم ایسے ہی ڈرامے کرتی ہو؟ شام ہوئی تو سمر رکشا کرائے پر لے کر اپنی بیوی کو ہاسپٹل لے گیا۔ لیڈی ڈاکٹر نے اس کی بیوی کا چیک اپ کیا تو کہا کہ یہ کچھ ٹیسٹ ہیں، یہ لیبارٹری میں جا کر ٹیسٹ کروانے پڑیں گی۔ ٹیسٹوں کی قیمت دیکھی تو بہت زیادہ تھی، 10,000 روپے۔ اس وقت اس کے لیے بہت زیادہ رقم تھی کیونکہ اس کی جیب میں کچھ نہیں تھا۔ بیوی سے کہنے لگا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ اپنی یہ بالیاں مجھے دے دو تاکہ میں انہیں فروخت کر کے تمہارے یہ ٹیسٹ کروا سکوں، ورنہ میرے پاس تو پیسے نہیں اور گھر کے حالات تمہارے سامنے ہیں۔ قندیل نے اپنی کانوں کی وہ بالیاں اپنے شوہر کے حوالے کی۔ اس نے اپنی بیوی کی بالیاں فروخت کی اور پھر اپنی بیوی کے ٹیسٹ کروائے۔ اس نے اپنی بیوی کو رکشے پر بٹھایا اور کہا کہ تم گھر جاؤ، میں رپورٹ ڈاکٹر کو دکھا کر ہی واپس آؤں گا۔ قندیل واپس گھر آ چکی تھی جبکہ اس نے بیوی کی رپورٹس بنوائیں اور پھر وہ رپورٹ لے کر ڈاکٹر کے پاس گیا۔ ڈاکٹر نے اس کی رپورٹ چیک کی اور اس کے بعد سمر سے کہا کہ آپ کی بیوی کو کینسر کا مرض لاحق ہے۔ میں اس بات پر حیران ہوں کہ آپ نے اپنی بیوی کا علاج شروع کیوں نہیں کروایا اور اتنی دیر لگا دی۔ خیر اب بھی آپ کی بیوی کا علاج ممکن ہے، اور اگر مزید تاخیر کی گئی تو آپ کی بیوی کی جان کو بھی خطرہ ہے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گیا۔ ڈاکٹر نے کچھ دوائیاں لکھ کر دیں جن کی قیمت 15 سے 20,000 کے درمیان تھی۔ وہ جیسے ہی ہسپتال سے باہر آیا تو سب سے پہلے اس نے دوائیوں والی پرچی پھاڑ دی اور پھر وہ تمام رپورٹس بھی پھاڑ کر نہر میں بہا دی
क्योंकि वो इस बीमारी के मुतालिक अपनी बीवी को हरगिज़ नहीं बताना चाहता था। वो खुद से यही कह रहा था कि अगर मैं अपना आप भी फ़रोख्त कर दूं तब भी बीवी का इलाज नहीं करवा सकता, क्योंकि इसके इलाज पर लाखों रुपए खर्च होंगे, और जो बात मुमकिन ही नहीं तो बीमारी का तज़किरा बीवी के सामने करने का क्या फ़ायदा। बेचारी यूं ही परेशान हो जाएगी और वक्त से पहले ही मर जाएगी। इसके बाद वो घर आया तो कंदील ने पहले से ही इसके लिए खाना तैयार कर रखा था। वो बेचारी इसी इंतज़ार में थी कि डॉक्टर मेरी बीमारी के मुतालिक क्या बताएगा। घर आते ही इसने अपने शौहर के सामने खाना पेश किया और अपनी बीमारी का जिक्र ना किया। जब समर ने खाना खा लिया फिर इससे पूछने लगी कि रिपोर्ट्स के मुताबिक मुझे कौन सी बीमारी है और डॉक्टर्स ने क्या बताया है। तो थोड़ी देर खामोश रहा, फिर कहने लगा, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, डॉक्टर ने कहा है कि तुझे मलेरिया हुआ है, थोड़ी सी दवाई दी है, उम्मीद है कुछ दिनों बाद ठीक हो जाओगी। ये सुनकर कंदील की सांसों में सांस वापस आई और दिल में सोचने लगी, चलो शुक्र है कोई बड़ी बीमारी नहीं थी, वरना मेरे मरने के बाद मेरे बच्चों का क्या होता। बाप के हालात तो मेरे अभी से ही सामने हैं, और कौन सी माँ अपने बच्चों को रुलता हुआ देख सकती है। कंदील इससे कहने लगी कि घर का राशन ख़त्म हो चुका है, मेरी बालियों में से अगर कुछ पैसे बचे हैं तो आप राशन लें। इसकी जेब में अब भी 40,000 रुपये थे, मगर इसने अपनी बीवी से झूठ बोला कि रिपोर्ट्स और बाकी अखराजात में 20,000 रुपये लग चुके हैं और मेरी जेब में बाकी चंद हज़ार रुपये ही बचे हैं, जो कि 2 से 3 दिनों के राशन के लिए काफ़ी हैं। काफ़ी दिनों से वो अपने दोस्त के ज़रिए बाहर जाने के प्रोग्राम बना रहा था, लेकिन पैसे अभी तक पूरे नहीं हुए थे। समर के दोस्त नासर ने इसे बताया कि एक एजेंट है जो मज़दूरों को तो बाहर भेज रहा है, वहाँ जाकर भी मजदूरी करनी पड़ेगी, लेकिन पैसे काफ़ी आएंगे। वीज़े के लिए आधे पैसे वो ले रहा है और बाकी की रकम काम स्टार्ट करने के बाद भी तुम अदा कर सकते हो। ये तुम्हारे लिए एक सुनहरी मौका है, क्योंकि इस मुल्क में तो अब हालात तुम्हारे सामने हैं कि कोई अच्छी जॉब नहीं मिल रही। वो सेल्समैन की रकम से भी पैसे बचाकर अपने दोस्त नासर के हवाले कर रहा था, और 40,000 जो इसकी जेब में था, इसमें से 35,000 भी इसने नासर के हवाले किए। इसने इसके बारे में कंदील को कुछ नहीं बताया था। पहले तो इसके दिमाग में ये था कि जैसे ही मेरा वीज़ा लग जाएगा तो मैं अपनी बीवी को बता दूंगा, लेकिन अब इसने ये भी इरादा तर्क कर लिया। वो बस इस इंतज़ार में था कि किसी तरह वो पैसे मुकम्मल हो जाएं और वो एजेंट को देकर दुबई रवाना हो जाए। एक दिन वो जैसे ही अपने काम पर गया तो इसका दोस्त शॉपिंग मॉल में इसके सामने आया और कहने लगा कि यार, तुम्हारे लिए एक खुशखबरी है, कंपनी तुझे फ्री में दुबई भेज रही है। ये एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है जिसको काफ़ी सारे मज़दूर मतलूब हैं। तुम्हारी टिकट और वीज़ा फ्री हैं, और जो पैसे तुमने एजेंट के पास जमा कराए हैं वो तुम्हें वापस मिल जाएंगे। ये सुनकर समर बहुत खुश हुआ। नासर के मुताबिक इसे 2 लाख से ज़्यादा मंथली बच जाएगा। वो खुश था क्योंकि इसे पैसा चाहिए था। इसे अपनी बीवी और बच्चों का कोई ख्याल नहीं था। ना ही ये जॉब सुनकर इसको ये ख्याल आया कि इसकी बीवी जो बीमार है तो इसका इलाज भी अब हो सकेगा। इसने अपने दोस्त नासर का शुक्रिया अदा किया। अगले महीने की 10 तारीख को दुबई रवाना होने वाला था। आज जब वो घर आया तो इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। इसकी बीवी ने इसकी खुशी महसूस की थी और इससे पूछा भी था कि आज खैरियत तो है, आप काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं। लेकिन इसने अपनी बीवी को कुछ ना बताया, बस इतना बताया कि आज शॉपिंग मॉल के मैनेजर ने हम सब को होटल में अच्छा खाना खिलाया, वो हमसे बहुत खुश था। इसने तारीफ़ की कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है और इस महीने रिकॉर्ड सेल हुई है। बस इसने मुझसे जो खुशी का इजहार किया और मेरी तारीफ़ की तो इसलिए मैं खुश हूँ। लेकिन हकीकत इसने फिर भी अपनी बीवी को और कुछ ना बताई कि कुछ दिनों बाद वो दुबई जाने वाला है। आज 20 तारीख थी और अगले महीने की 10 तारीख को इसने जाना था। इसने 20 दिन का राशन अपनी बीवी के हवाले किया और कहा कि ये 20 दिनों के लिए आटा, चीनी और कुछ दालें हैं कि किफ़ायत शुमारी से काम लेना और ज़्यादा फजूल खर्ची नहीं करनी। इसके अलावा मेरे पास मज़ीद पैसे बिल्कुल नहीं, और 20 दिनों से पहले तुमने किसी किस्म की कोई फरमाइश नहीं करनी। ना बच्चों के जूते और कपड़ों के बारे में कहना है, ना ही अपने कपड़ों के बारे में, और पिछले साल के कपड़ों पर गुजारा कर लो। मैंने भी कोई ख़रीदारी नहीं की, तुम्हारे सामने की बात है, मैं भी इन्हीं कपड़ों पर गुजारा कर रहा हूँ। समर की ये बात सुनकर कंदील ने कहा कि आप कैसी बातें कर रहे हैं। इन हालात में कभी मैंने शॉपिंग के लिए कोई ज़िद की है? ना अपने लिए मैंने कोई ज़िद की, ना ही बच्चों के लिए कहा कि इनके लिए कुछ ख़रीद कर लाएं। आखिरकार वो दिन आ गया जिसका समर को बेचैनी से इंतज़ार था। आज 20 जुलाई का दिन था और समर ने दुबई जाना था।
اس کے تمام کاغذات تیار تھے۔ اس نے نیا سوٹ پہنا تو اس پر قندیل نے اس سے پوچھا کہ خیریت تو ہے، آج کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگا آج ہماری کمپنی کی طرف سے ایک پارٹی ہے تو میں اسی پارٹی میں جا رہا ہوں۔ شاپنگ مال کے اونر نے ہمیں ایک پارٹی دی ہے، لیکن اس کے ارادے تو کچھ اور ہی تھے۔ آج وہ ہمیشہ کے لیے قندیل اور اپنے بچوں کو چھوڑ کر جانے والا تھا، اور اس حوالے سے اس نے قندیل کو کچھ بھی نہ بتایا۔ شام 5 بجے اس کی فلائٹ تھی اور وہ دبئی کے لیے روانہ ہو گیا۔ رات کا اندھیرا چھانے لگا۔ قندیل پریشان تھی کہ اس کا شوہر ابھی تک واپس کیوں نہیں آیا۔ پہلے تو وہ شام ہوتے ہی گھر واپس آ جاتا تھا۔ عشاء کی اذانیں شروع ہوئیں تو اس کی پریشانی پہلے سے بھی زیادہ بڑھ چکی تھی، مگر اس کا تو نمبر ہی بند جا رہا تھا۔ قندیل کو کسی قسم کا اشارہ نہیں مل رہا تھا کہ وہ کہاں ہے۔ 20 دن بعد گھر کا راشن بھی ختم ہو چکا تھا اور ان کے گھر میں کچھ نہیں بچا تھا۔ وہ تو اس انتظار میں تھی کہ جیسے ہی اس کا شوہر واپس آئے گا تو کچھ کھانے کے لیے لے کر آئے گا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ بچے بھوک سے رو رہے تھے اور وہ خود بھی بہت بھوکی تھی۔ اس نے پڑوس میں سمر کے دوست سے بھی بات کی تو اس کے دوست نے بتایا کہ مجھے کل سمر ملا تھا، وہ بہت خوش تھا، لیکن میں نہیں جانتا کہ کیا خوشی تھی۔ اس نے سیلز مین کی جاب چھوڑ دی تھی اور بتا رہا تھا کہ اسے اس سے بھی اچھی جاب ملی ہے۔ یہ سن کر قندیل حیران ہوئی اور دل میں سوچنے لگی کہ اس بارے میں تو سمر نے مجھے کچھ نہیں بتایا تھا۔ اس کے بعد اس نے پڑوسن سے گزارش کی کہ بچوں کے لیے کچھ کھانے کو دے دو، میرا شوہر ابھی تک واپس نہیں آیا اور گھر میں کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ پڑوسن نے اس کے لیے اور بچوں کے لیے کچھ کھانا دیا۔ بچے کھانا کھا کر سو گئے، لیکن اس سے رات بھر نیند نہ آ سکی۔ ساری رات وہ سوچ رہی تھی کہ کیسا آدمی ہے، اپنے بچوں کو تنہا چھوڑ کر کہاں چلا گیا، اور ایسی کون سی جاب ہے جس کے بارے میں اس نے مجھے بھی نہ بتایا۔ صبح ہوئی تو وہ اس کے دوست ناصر کے پاس گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ نہ صرف اس کا بہت قریبی دوست ہے، وہ اکثر ان کے گھر بھی آتا رہتا تھا۔ کہنے لگی کہ سمر ابھی تک گھر واپس نہیں آیا، کیا تمہیں پتا ہے وہ کہاں ہے؟ ناصر نے جب یہ سنا تو حیران ہوا اور کہا بھابی آپ کو کچھ پتا نہیں؟ کہنے لگی نہیں، مجھے تو کچھ علم نہیں کہ وہ کہاں ہے۔ ناصر یہ سن کر حیران ہوا اور کہا کہ تعجب ہے کہ اس نے آپ کو کچھ نہیں بتایا، میں تو یہی سمجھ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو سب پتا ہے۔ ناصر کی تو دبئی میں جاب لگی ہے، وہ کل روانہ بھی ہو چکا تھا، اب تو وہ دبئی پہنچ چکا ہوگا۔ یہ سن کر قندیل کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ سب بھول چکی تھی کہ اس کے ساتھ آخر ہوا کیا ہے۔ اس کا شوہر سمر اس قدر بھی گر سکتا ہے کہ اپنے بیوی بچوں کو لاوارث تنہا چھوڑ کر یہ ملک ہی چھوڑ گیا اور ان کو بتانا بھی گوارا نہیں کیا۔ اس کا سر چکرا گیا اور اسی وجہ سے ناصر اسے اسپتال لے گیا، اور پھر جب اس کی طبیعت بحال ہوئی تو رکشہ کرائے پر لے کر اسے گھر بھی چھوڑا۔ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ بھابی اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے بتانا۔ سمر دبئی میں جاب کرنے لگا۔ وہ خوش تھا کہ وہ ماہانہ 2 لاکھ روپے بچا رہا تھا۔ وہ پیسے اکٹھے کر رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ جب 30 سے 40 لاکھ روپے ہو جائیں گے پھر واپس وطن آ کر کوئی نہ کوئی کاروبار کروں گا۔ تب تک اس کی بیوی بھی مر جائے گی، کسی دوسری جگہ شادی کروں گا۔ بچوں کا بھی خیال نہ آیا۔ وہی سوچ رہا تھا کہ جب اس کی بیوی مر جائے گی تو بچے یتیم خانے میں چلے جائیں گے، کوئی نہ کوئی تو ان کا وارث بن ہی جائے گا۔ مگر اس ظالم شخص کو اتنی شرم نہ آئی کہ وہ اس کی اولاد تھی۔ اگر اس کی بیوی مر گئی تو ان کا کیا ہوگا؟ شروع سے ہی خود غرض تھا، بس اپنا ہی خیال، باقی جائیں جہنم میں۔ جس دن اس نے کراچی میں IT کمپنی جوائن کی تھی، پہلے دن ہی اس کے دوست نے اسے پوچھا تھا کہ 2 دن کے لیے ماں اور باپ کی جگہ کام کر کے تجھے کیسا محسوس ہوا؟ بجائے اپنے ماں اور باپ کا درد محسوس کرنے کے اور اس بات کا احساس کرنے کے کہ کتنی مشقت کر کے وہ ان کو پال رہے تھے، اس نے اپنے باپ اور ماں کا مذاق اڑایا تھا اور یہ کہا تھا کہ ان کی زندگی گدھوں جیسی ہے اور یہ 2 دن اس پر عذاب بنے تھے۔ اس کے دوست کو تعجب ہوا اور یہی بات اس نے مینیجر کو بتائی تھی۔ مینیجر کو اتنا غصہ آیا کہ اس نے سمر کو جاب سے ہی فارغ کر دیا تھا۔ 5 سال بعد وہ وطن لوٹا تھا، یہی سوچ کر کے اس کی بیوی تو اب مر چکی ہوگی اور بچے بھی کسی یتیم خانے میں چلے گئے ہوں گے۔ ایئرپورٹ سے ٹیکسی لی اور گھر کے دروازے پر آیا، مگر جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا تو اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ دروازے کے اندر سے ہی گھر کا نقشہ بدل چکا تھا۔ اس کے گھر کا کچا صحن تھا جو اب پکا ہو چکا تھا اور قطاروں میں پھول لگے ہوئے تھے، اور اس کے بعد سلائی مشینوں کی قطاریں لگی تھی اور چھوٹی عمر کے بچے اور بچیاں سلائی کڑھائی میں مصروف تھی۔ قندیل ان کو ہدایات دے رہی تھی کہ کس طرح کام کرنا ہے۔
قندیل کو دیکھتے ہی اس کی آنکھیں باہر آ گئیں۔ وہ اپنی بیوی کے پاس آیا اور کہنے لگا، تم ابھی تک زندہ ہو؟ تمہیں تو کینسر تھا، کینسر جیسے موذی مرض میں مبتلا ہو کر تم ابھی تک کیسے زندہ ہو؟ قندیل آگے بڑھی اور اس کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ مارا اور کہا، دفع ہو جاؤ، تم واپس کیوں آئے ہو ہمارے گھر میں؟ مجھے کینسر ضرور تھا، لیکن جس بھوک میں تم مجھے اور بچوں کو چھوڑ کر گئے تھے، اسی بھوک نے میری یہ بیماری ختم کر دی۔ کئی دنوں تک میں نے فاقے کاٹے، جس کی وجہ سے کینسر کے جراثیم بھی مر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان بچوں کے لیے مجھے زندہ رکھنا تھا، لہٰذا میں زندہ ہوں، مگر اب تم یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ وہ اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ میں بہت سارے پیسے لایا ہوں، اور اسی طرح کی باتیں کرنے لگا۔ تو قندیل نے ایک اور تھپڑ مارا۔ ان کے درمیان لڑائی جھگڑا بڑھنے لگا تو محلے کے لوگ آ گئے۔ محلے کے تمام مردوں نے اسے مل کر گھر سے دھکے دے کر نکالا اور یہ بھی دھمکی دی تھی کہ اگر دوبارہ یہاں نظر آئے تو پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ محلے والے جانتے تھے کہ اس ظالم شخص نے اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا۔ بھوک کی حالت میں انہیں چھوڑ کر دبئی چلا گیا۔ وہ سب اس سے نفرت کرتے تھے۔ محلے کے لوگوں نے مل کر قندیل اور اس کے بچوں کی کفالت کی۔ قندیل سلائی کڑھائی میں ماہر بن گئی تو ادارے کی ایک میڈم قندیل کے پاس آئی تھی اور اپنے ادارے میں اسے سلائی کڑھائی کرنے والی ایک ٹیچر کے طور پر رکھ لیا۔ وہ 6 دن اس کے ادارے میں بچوں اور بچیوں کو سلائی کڑھائی سکھاتی اور اتوار کے دن ادھر محلے کے بچوں کو ہنر سکھا رہی تھی۔ اس کے بچے اعلیٰ اسکولوں میں تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ سمر کو اپنی خود غرضی کی سزا ملی تھی۔ سب سے پہلے اس نے اپنے والدین کو چھوڑ کر خود غرضی دکھائی، پھر بیوی اور بچوں کو چھوڑ کر ملک سے باہر چلا گیا۔ جو کاروبار اس نے یہاں کیا، اس میں بھی اسے گھاٹا ہوا اور 6 ماہ کے اندر اندر سب کچھ ختم ہو گیا۔ اب بھی وہ سڑک پر پڑا نشے کے انجیکشن لگا رہا ہے اور اپنی خود غرضی کی سزا بھگت رہا ہے۔